अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बखैर आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, सलामत रखे। हमें आज छठी जमात की किताब से हाथी का वज़न सबक जो है वो पढ़ना है। ठीक है, तो यहाँ पे एक कहानी दे के हैं, बादशाह की एक स्टोरी है यहाँ पे, तो वही हम पढ़ेंगे और देखेंगे क्या है। चलिए शुरू करते हैं। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बादशाह सख्त बीमार हुआ, यहाँ तक कि जीने की आस बाकी न रही। एक वक्त में क्या हो गया, बादशाह जो है वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गया और इतना बीमार हो गया कि उसको लगा शायद ही मैं अब बच पाऊँगा। उसने ये मन्नत मानी कि अगर खुदा ने उसे सेहत अता फरमाई तो वो उसके नाम पर हाथी के वज़न के बराबर रुपये तोलकर भूखे नंगे फ़कीरों में बांट देगा। तो बादशाह ने ये मन्नत होता है, जिगर नज़र नहीं करते हम, जैसे हम कोई बीमार होता है फिर हम बोलते हैं कि अगर ये ठीक हो गया तो हम अल्लाह के नाम पे मस्जिद में कुछ पैसे देंगे या किसी गरीब को देंगे। उसी तरीके से बादशाह ने भी यही नज़र मनाई, यही मन्नत मानी कि अगर वो ठीक हो गया तो वो हाथी के वज़न के बराबर रुपये तोल कर गरीबों में तकसीम करेगा। खुदा ने उस पर रहम फरमाया और वो चंद ही दिनों में अच्छा हो गया। अल्लाह ताला ने उस पर नज़र इनायत फरमाई और वो सेहतयाब हो गया। लेकिन अब वो हैरान था कि हाथी को क्यों कर तोले। लेकिन अब वो परेशान था, हैरान था कि हाथी जो है उसका वज़न किस तरीके से किया जाए। उसका वज़न मालूम किए बगैर वो मन्नत पूरी न कर सकता था, क्योंकि जब तक उसको हाथी का वज़न पता नहीं होता तब तक उसकी ये मुराद या मन्नत जो है वो पूरी नहीं होती। शाबाश। दरबार में बहुत से अक्लमंद लोग मौजूद थे। उन्होंने बहुत सोचा लेकिन कोई बात बन न पड़ी। यानी जो भी दरबारी उनके थे तो उन्होंने अपने दिमाग पे जोर दिया, लेकिन किसी को भी कोई रास्ता नज़र नहीं आया। इसलिए पूरे मुल्क में इश्तहार दिया गया। इश्तहार होता है जैसे कि अभी की बात अगर हम करेंगे, न्यूज़पेपर में ऐड आता है, उसको बोलेंगे इश्तहार, जिससे वो बहुत सारे लोगों तक पहुंचता है, बहुत सारे लोगों को उसके बारे में इल्म हो जाता है। तो पुराने ज़माने में क्या होता था, उस टाइम ढोल लगाते थे वो, फिर गली गली मोहल्ले मोहल्ले कोचे कोचे निकल कर ऐलान करते थे। ठीक है, तो ऐसे ही ऐलान करा दिया गया कि जो शख्स हाथी के बराबर रुपये तोल कर दिखा देगा हम उसे इनाम से माला माल करेंगे। क्योंकि बादशाह की जो आफत थी ये अच्छी तरीके से हल हो जाती, तो उसकी वजह से वो क्या करते, फिर उस बंदे को इनाम से माला माल कर देते। इनाम के लालच में बहुत सारे लोगों ने अपनी अकल पर जोर दिया। हज़ारों जतन किए, जतन होते हैं कोशिश, ठीक है, बहुत सारी कोशिशें की, मगर कोई सूरत बन न पड़ी। लेकिन कोई भी रास्ता नज़र किसी को नहीं आया, हल नहीं हो सका। कुछ महीने इसी तरह गुजर गए। मतलब कुछ महीने के लिए लोग ऐसे ही सोच रहे हैं कैसे करेंगे वज़न, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो बादशाह को फ़िक्र हुई कि वो इस सोच में पड़ गया कि अब बादशाह जो है वो बेचारा परेशान और हो गया। क्यों परेशान हो गया? क्योंकि वो यही सोचने लगा, ज़िंदगी का भरोसा नहीं, मन्नत का अहद खुदा से कर चुका हूँ। यानी ज़िंदगी का भरोसा नहीं है, फ़ानी है ज़िंदगी, ख़त्म होने वाली है, कभी भी मौत आ सकती है। और मैंने अल्लाह ताला से अहद यानी वादा किया है कि मैं ऐसे मन्नत ना करूँगा, ऐसी मन्नत की थी मैंने और इसको मुझे पूरा करना ही करना है। तो मैं अल्लाह से वादा कर चुका हूँ, इसका पूरा करना अब मुझ पर फ़र्ज़ है। तो इससे मेरे पर ये फ़र्ज़ है कि मैं इसको पूरा कर दूँ। हाथी को तोलने की तदबीर किसी की समझ नहीं आती। अब क्या किया जाए? अब वो परेशान इसीलिए था कि हाथी को तोड़ने की जो तदबीर है वो किसी को समझ नहीं आ रही, किसी को समझ आ ही नहीं रहा है किस तरीके से हाथी को तोड़ा जाए। तो अब परेशान था कि क्या होगा, क्या किया जाएगा। एक दिन वो इसी शशोपंज में था, शशोपंज यानी हैरान था, ठीक है, इसी घबराहट में था कि एक मुल्ला खिदमत में हाजिर हुआ। मुल्ला होता है जो नाव चलाता है या किश्ती चलाता है, और अर्ज़ की, जहाँ पनाह मुझे तदबीर सूझी है, कि जहाँ पनाह मुझे एक रास्ता नज़र आया है या आइडिया आया हुआ है। अगर हुजूर रुपए और हाथी मेरे साथ कर दें तो उम्मीद है कि मैं दरिया जाकर हाथी के बराबर रुपए तोलकर हुजूर को दिखा सकूंगा। तो उसने यहाँ इसको बादशाह को ये कहा कि अगर आप मेरे साथ हाथी को भेज देंगे और पैसे भेज देंगे तो मैं यहाँ पे दरिया में जाके वहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि कैसे ये जो मसला है हल हो जाएगा। ये सुनकर बादशाह बहुत खुश हुआ। वज़ीर को हाथी और रुपया मुल्ला के साथ कर देने का हुक्म दिया। ऑब्वियसली जो बादशाह था वो बहुत बेचारा परेशान था ना, तो वो बहुत खुश हो गया और उसने वज़ीर को ये कहा कि आप काम करो, आप मुल्ला के साथ में जाओ और पैसे भी इसके साथ में कर दो, और ख़ुद भी दरबारियों के साथ दरिया की तरफ चला। ठीक है, शहर में ये बात मशहूर हो गई, इसलिए बहुत से तमाशाई भी दरिया की तरफ रवाना हुए, क्योंकि ऐलान करा दिया गया था
اور سب لوگوں میں یہ خبر پھیل گئی تھی، ٹھیک ہے. تو بہت سارے جو لوگ ہیں وہ تماشا دیکھنے کے لیے دریا کی طرف چلے گئے. جب بادشاہ، درباری اور عام لوگ وہاں پہنچ گئے تو ملا نے ایک ناؤ کو کنارے کے قریب لا کر کھڑا کیا، ٹھیک ہے، یعنی سائیڈ کے ساتھ ایسے لا کے کھڑا کیا، ایسے رکھا سائیڈ میں، ہاں، اس کے ساتھ، دریا کے کنارے کے ساتھ. ہاتھی کو اس پر سوار کیا گیا. ہاتھی کے بوجھ سے ناؤ کا کچھ حصہ پانی میں ڈوب گیا، ٹھیک ہے. اس کا وزن تھا ہاتھی کا، تو اس کے وزن سے جو ناؤ ہے وہ پانی میں کچھ ڈوب گئی، ٹھیک ہے. ہاتھی کے بوجھ سے ناؤ کا کچھ حصہ پانی میں ڈوب گیا. جہاں تک ناؤ پانی میں ڈوبی تھی وہاں ملا نے نشان لگا دیا، مطلب جہاں تک اس نے دیکھا کہ پانی میں ڈوبی ناؤ وہاں پہ اس نے ایک مارک کر دیا، ٹھیک ہے. اور عرض کی، حضور، ہاتھی کا وزن اتنا ہے. اب ہاتھی کے وزن کے برابر روپے تولنے کے لیے ناؤ کو اس نشان تک پانی میں ڈبو دیا جائے، یعنی اب اس میں پیسے بھرنے ہیں وہاں تک جب تک کہ یہ ناؤ جو ہے برابر اسی نشان تک پانی میں ڈوب نہ جائے. اس کے بعد ناؤ میں روپے بھرنے کے لیے کہا گیا. بادشاہ کے حکم سے لوگ ناؤ میں روپے بھرنے لگے. ناؤ پانی میں نیچے ہوتی گئی، ٹھیک ہے، جتنا جتنا اس میں پیسے ڈالے جا رہے تھے اتنا اتنا اس کا وزن نیچے جا رہا تھا اور وہ پانی میں ڈوبتی جا رہی تھی. جب نشان تک ناؤ ڈوب گئی تو ملا نے کہا، بس اب ہاتھی کے وزن کے برابر ان روپیوں کا وزن ہو گیا. مطلب جہاں پر اس نے مارک لگایا تھا نا وہاں تک جب پیسے بھر گئے نا، مطلب جو ناؤ ہے وہ ڈوب گئی پانی میں اور وہاں تک پیسے بھر گئے، تو ملا نے کہا بس کیجئے، اب ہو گیا، مطلب اس کے وزن کے برابر جو روپے ہو گئے. بادشاہ اور درباری ملا کی اس تدبیر سے خوش ہوئے اور اس کی عقل کی داد دی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ بادشاہ جو تھا وہ بہت عرصے تک پریشان تھا بیچارہ، اور وہ درباری وغیرہ بھی پریشان تھے. تو جب یہ سارا مسئلہ سالو ہو گیا تو بادشاہ بہت زیادہ خوش ہو گیا اور درباری بھی بہت زیادہ خوش ہو گئے، اور انہوں نے ملا کے عقل کی تعریف کی. اسے اتنا انعام دیا کہ وہ دولت مند بن گیا، مطلب اس کو اتنا انعام دیا گیا وہ امیر آدمی بن گیا. بادشاہ نے ناؤ میں بھرے ہوئے روپے یتیموں، بیواؤں، محتاجوں اور مسکینوں میں تقسیم کروائے. یعنی جو پیسے اب ناؤ میں تھے وہ بادشاہ نے کن کن میں یہ بانٹ دیے. ایک تو یتیموں میں، یتیم ہوتا ہے جس کے والدین مر گئے ہوں یا دونوں میں سے ایک مر گیا ہو. بیواؤں میں، ان عورتوں میں جن کے شوہر مر گئے ہوں گے. محتاجوں میں، جو حاجت مند ہوں گے، ضرورت مند ہوں گے. اور مسکینوں یعنی غریبوں اور مفلسوں میں، ٹھیک ہے. اب اس کے لفظ معنی ہیں: منت ماننا، نظر ماننا، منت اتارنا، نظر و نیاز کرنا، خیرات، صدقہ، دان، ٹھیک ہے. یہ دیکھو، منت ماننا میں ہوتا ہے کہ میں اگر یہ ٹھیک ہو گیا تو میں اس کے برابر، مطلب ایسے ہی جیسے ابھی بادشاہ نے کیا تھا کہ پیسے دے دوں گا غریبوں میں یا مسجد میں. منت اتارنا یعنی نظر و نیاز، جیسے ہم نہیں اتارتے ہیں کسی کو، نظر نہیں اتارتے، اسی طریقے سے نظر اتاری جاتی ہے پیسوں سے یا کسی چیز سے، پھر وہ غریبوں میں بانٹا جاتا ہے. خیرات، صدقہ، دان، ناؤ، کشتی، بن نہ پڑنا، کر نہ سکنا، ہو نہ سکنا، ہاتھ نہ آنا، مالا مال کرنا، امیر بنانا، روپے پیسے دینا، اشتہار دینا، منادی کرنا، منادی اعلان، ہاں، لوگوں کو اطلاع دینا، جتن کرنا، بہت کوشش کرنا، کوئی صورت بن نہ آنا، کوئی راستہ دکھائی نہ دینا، عہد، وعدہ، شش و پنج میں ہونا، پریشان ہونا، تذبذب میں پڑنا، گھبراہٹ میں ہونا، ٹھیک ہے. تدبیر سوجنا، تجویز، خیال میں آنا، ترکیب نکل آنا، آئیڈیا، ہاں. درباری، دربار سے متعلق شخص. تماشائی، تماشا دیکھنے والے. ملا، کشتی چلانے والا. یتیم، جس کے والدین میں سے ایک یا دونوں مر گئے ہوں. محتاج، ضرورت مند. بیوہ، وہ عورت جس کا شوہر مر گیا ہو. مسکین، غریب، مفلس، نادار. امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو سے بہت ہیلپ ملے گی. اگر اچھا لگا تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر لینا، اور دعاؤں میں یاد رکھنا اور اپنا خیال رکھنا. اللہ نے کے بعد.